या अय्युहन्नास कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यबन वला तत्तबिउ खुतवति शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। ऐ ईमान वालो, ऐ लोगो, या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, खाओ जो जमीन में है, हलालन तय्यबा, हलाल और पाकीज़ा रिज़्क, वला तत्तबिउ खुतवति शैतान, और शैतान के कदमों पर कदम न रखो, इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये दूसरा पारा है, इसके अंदर लोगों को खाने का सलीका, तरीका, आपने क्या खाना है क्या नहीं खाना। देखो कुरान पाक में बड़े वाज़े अहकाम बयान कर दिए कि तुमने अल्लाह की पैदा की हुई चीज़ों में से क्या खाना है क्या नहीं खाना। हराम और हलाल बड़ा वाज़े कर दिया है, और बेहतरीन इंसान वो है जो अल्लाह की हलाल करदा चीज़ों को खाए और हराम करदा चीज़ों को छोड़ दे। इसलिए फरमाया, या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यबा, लोगो जो कुछ जमीन में है हलाल और पकीज़ा है, वला तत्तबिउ खुतवति शैतान, शैतान के कदम पर कदम न रखो, शैतान की इत्तिबा न करो। क्यों? इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। तुम्हारा जो दुश्मन है वो शैतान है, वो तुम्हें इस बात की दावत देगा कि तुम हर वो काम करो जो अल्लाह की नाराजगी का सबब है और जिससे अल्लाह ने तुम्हें रोका है। और कुरान ने क्या कहा कि इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सूइ वल फहशाइ व अन तक़ूलु अलल्लाहि मा ला तालमून, कि बेशक वो तुम्हें यही हुक्म देता है बदी का, बिस्सूइ बदी का, बुराई का, वल फहशा और बेहयाई का। क्योंकि कुरान मजीद पढ़े, अल्लाह ने हया की तलकीन की, उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया की तलकीन की, पर्दे का हुक्म दिया कुरान में अल्लाह ने। देखो इससे बड़ा क्या होगा कि अल्लाह ने नबी की अजवाज के लिए भी रियायत कोई नहीं फरमाया, तुम्हें भी पाबंद किया जा रहा है पर्दे का। और शैतान क्या है? वो बेहयाई का दर्स देता है। वो तो ये कहता है ये नंगे सर फिरे, लिबास इसके बदन पर ना हो, वान तक़ूलु अलल्लाहि मा ला तालमून, ये कि अल्लाह पर वो बात जोड़ो जिसकी तुम्हें खबर ही नहीं। तुम हर बात को अल्लाह की तरफ मंसूब कर दो, ये भी मेरे अल्लाह का हुक्म है, ये भी मेरे अल्लाह का हुक्म है, तुम्हें पता भी ना हो, तुम्हें इल्म भी ना हो, तो करना क्या है? जो अल्लाह का हुक्म है। छोड़ना क्या है? जैसे अल्लाह ने रोका है। यहां मैं एक बात आपको समझा दूं, ज़िम्नन ये बात आ गई, यहां हर बात को हम अल्लाह की तरफ, आज भी है ऐसे लोग, ये अल्लाह पाक ने फरमाया है। एक उसूल समझ लें, उसूल, अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो फरमान होगा वो अल्लाह की किताब कुरान पाक में होगा या हदीस कुद्दसी, यानी जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो कि ये मेरे अल्लाह ने फरमाया है, ये मेरे अल्लाह ने फरमाया है। इसके अलावा अल्लाह का फरमान नहीं है। अहदीस है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मेरे पैगंबर का फरमान है। अब कुरान और अहदीस में इत्तदाल क्या होगा?
ایک بات کا حکم اللہ قرآن میں دے رہا ہے اور جانچنا ہوگا، یہ اگر جانچنا چاہتے ہو کہ یہ جو احادیث ہے یہ واقعتاً نبی پاک کا فرمان ہے، قراوی نے غلطی تو نہیں کی، کیونکہ ایک بات طے ہے کہ صرف قرآن مقدس وہ عظیم المرتبت کتاب ہے، آنکھیں بند کر کے اس کے ہر حکم پر ہم عمل کریں گے، ہر حکم پر عمل کریں گے، کیوں یہ اتنی محفوظ ہے کہ جس کی حفاظت کی قسم خود اللہ اٹھائے، جس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ لے۔ اب کوئی ایسی چیز ہمارے سامنے پیش کرتا ہے منسوب کر کے نبی پاک کی طرف کہ وہ قرآن پاک کی آیات مقدسہ کے خلاف ہو، اللہ کے حکم کے خلاف ہو، ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہم نے قرآن کے حکم کو ماننا ہے اور اس بات کو چھوڑ دینا ہے، کیونکہ یہ ممکن ہی نہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایسی بات کا حکم دیں یا ایسی بات ارشاد فرمائیں جو اللہ کے قرآن سے ٹکرائے، یہ نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ قرآن پاک کی تفسیر کون ہے؟ میرے رسول اعظم کا فرمان ہے، میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، حیات، سیرت، آپ کی تحریر اور تقریر ہی قرآن پاک کی تفسیر ہے۔ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو ہادی رحمت ہو اور ہادی کل کائنات ہو، کہ قرآن بھی ہدایت کا سر چشمہ ہے اور میرا نبی بھی ہدایت کا سر چشمہ ہے، ہادی کل جو ہو، یہ نہیں ہو سکتا ہے وہ ایسی بات کا حکم دے کہ جو اللہ کے قرآن سے ٹکرائے۔ یہ اصول میں نے سمجھایا ہے، یہ بات کو ذرا ذہن کو ذرا کھول کے ذرا اس کو ذہن کو اپنے اندر اس کو بات کو سمجھیں کہ اللہ نے کا فرمان وہی ہے جو اللہ کی کتاب قرآن کے اندر ہے یا حدیث قدسی کے اندر ہے۔ اس کے علاوہ کوئی خطیب، کوئی مبلغ، کوئی عام بندہ کہ اللہ یہ کہتا، بھی اللہ یہ کہتا دکھاؤ قرآن پاک میں کہاں ہے یا حدیث قدسی میں دکھاؤ، اپنی طرف سے تو یہ حدیث صحیحہ کون سی ہے؟ میرے نبی علیہ السلام کا فرمان وہی فرمان ہے جو قرآن کے تابع ہے۔ اور پھر کوئی بندہ کہے فلاں صحابی نے یہ بات کی ہے، جی یہ فلاں صحابی کا قول ہے، اگر وہ قول نبی پاک کے فرمان سے ٹکرائے، ایک بات نبی علیہ السلام نے فرمائی اور کوئی صحابی کے عمل سے یہ ثابت کرنا چاہے حضور کے بیان، فرمان، تقریر، تحریر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے وہ بات، وہ قول مخالف جاتا ہو تو ہم اس قول کو چھوڑ دیں گے، اس بات کو چھوڑ دیں گے، کیونکہ ہمارے نزدیک کتاب اللہ کے بعد جس کی بات سب سے معتبر ہے وہ جناب محمد ربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وہ رسول اللہ کی بات ہے، جو ہمارے نزدیک سب سے قرآن کے بعد جو معتبر ترین بات ہے اس امت کے نزدیک، مسلمانوں کے نزدیک، وہ رسول اللہ کی بات ہے۔ اور یہ ہو ہی نہیں سکتا، وہ منسوب کیا جا رہا ہے صحابہ کی طرف کہ جو صحابہ نبی پاک پر اپنا تن، من، دن، جان سب کچھ وار دیں، وہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ایسا عمل کریں، ایسی بات کریں جو رسول اللہ کے فرمان سے ٹکرائے؟ ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا ہے، تو وہ کسی نے غلط منسوب کر دیا ہے۔ تو یہ میں نے تھوڑا سا ایک اصول بتایا ہے، یہ اصول کی چند باتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں۔ اب قرآن پاک نے ہمیں یہی اصول سمجھایا، فرمایا لوگو اللہ کی زمین میں جو کچھ ہے، اب زمین میں تو بہت کچھ ہے جی، زمین میں تو اللہ کی زمین میں تو وہ بھی چیزیں ہیں کہ جن کو اللہ نے حرام قرار دے دیا، جیسے فرمایا انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ، کہ بے شک ہم نے تم پر حرام کر دیا مردار اور خنزیر کا گوشت اور خون، اور جو غیر اللہ کے نام پر ذبح ہو۔ پیدا تو اس کو بھی رب نے کیا تھا مگر حرام کر دیا۔ فرمایا لوگو زمین میں جو کچھ ہے اس میں سے جو تم نے کھانا وہ کیا کھانا ہے؟ حلالا طیبہ،
जो पाकीज़ा हो, हलाल की खाना है, हलाल भी हो और पाकीज़ा भी हो, ये दो शर्तें हैं। जो रिज्क तुमने खाना है वो हलाल भी हो और पाक भी हो। ऐसा नहीं हराम जराए से दौलत इकट्ठी की और फिर कहें देखो जी मैंने तो हलाल जानवर का गोश्त ही खाया है ना जी। वो दौलत भी पाकीज़ा होनी चाहिए, उसमें भी हराम की आमेज़श नहीं होनी चाहिए। वला तत्तबिउ खुतवति शैतान, और शैतान के कदम पर कदम ना रखो, तुम्हारा खुला दुश्मन है। और शैतान क्या हुक्म देता है, इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सुइ वल फहशाइ व अन तक़ूलु अलल्लाहि मा ला तअलमून। वो तुम्हें हुक्म देगा बदी का, बुराई का, ज़नाहकारी का, झूठ का, गीबत का, हराम ज़राए से दौलत इकट्ठी करने का। वो तो तुम्हें इस बात की तरफ रगबत दिलाएगा कि इस दुनिया में पैसा है तो सब कुछ है, मगर ऐसा नहीं है। ईमान तो पैसे से नहीं आता ना। वलफाशा, तुम्हें बेहयाई की तरफ रागिब करेगा, तुम्हें कहेगा तुम्हारा जिस्म है, तुम्हारी मर्जी, जैसे चाहो इस्तेमाल करो, क्या पाबंदी है, तुम्हारी मर्जी है, तुम्हें जीने का हक है। मगर वो इस बात को भूल जाते हैं कि एक बंदा है मोमन जो खुदा का बंदा है, जो अल्लाह का बंदा है, जिसने ये कहा मेरा रब अल्लाह है, मेरा खालिक अल्लाह है, मेरा मालिक अल्लाह है, मेरा राजिक अल्लाह है, जिसने ये बात कही वो इस बात का भी पाबंद है कि जो रब मेरा मुझे कह रहा है मैंने वही करना है। व अन तक़ूलु अलल्लाहि मा ला तअलमून, ऐसी बात अल्लाह पर ना कहो जिसका तुम्हें इल्म ना हो, जिसे तुम्हें पता नहीं। ऐसी बात अल्लाह पर ना बांधो जिसके बारे में तुम्हें पता ही नहीं कि ये बात रब का फरमान है भी कि नहीं, फिर तुम क्यों बांधते हो। तो हजरात, आज के दरस कुरान में ये बात है कि हमें वो बात करनी चाहिए जो अल्लाह के कुरान में है और हमें इल्म भी हो, हमारे पास इतना नॉलेज भी हो कि वाक़अतन अल्लाह के कुरान में है।